बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीडियो देखने वाले मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को मेरा अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मोहतरम, तारीख़ में पहली बार गुज़श्ता दिनों ईरान ने इसराइल पर एक भरपूर मिसाइल हमला किया, जिसमें 300 मिसाइल्स, ड्रोन्स और 30 के करीब सुपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल्स शामिल थे। जब ये हमला हुआ तो पाकिस्तानी अवाम में ये तासुर आया कि देखो, ईरान ने फ़लस्तीनियों गज़ा के शहीदों का बदला ले लिया। ईरान मर्द का बच्चा निकला, उसने इसराइल को सबक सिखा दिया और पाकिस्तान कुछ न कर सका। आज की वीडियो में हम ईरान के इसराइल पर किए गए इस हमले की असल हकीकत को सामने लाने की कोशिश करेंगे कि ईरान ने इसराइल पर यह हमला आखिर क्यों किया और क्या इसराइल को इसका कोई नुकसान भी हुआ या नहीं, और क्या दुनिया इस हमले के बाद तीसरी आलमी जंग, जिसका जिक्र अहादीस मुबारका और यहूदियों की किताबों और इंजील में भी मिलता है, जिसको हरमजदौन के नाम से जाना जाता है, दुनिया पर मुसल्लत होने वाली है। इसकी हकीकत आज हम बताएंगे आज की इस इंतहाई अहम और दिलचस्प वीडियो में, और आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाज़रीन, 1 अप्रैल को सीरिया डमस्कस में इसराइल ने ईरानी एम्बेसी पर अल-ऐलान हमला किया, जिसके नतीजे में ईरान के सफारती अमले के अफराद और एक फौजी अफसर ब्रिगेडियर जनरल रज़ा ज़ाहिदी भी शहीद हो गए। इस हमले का जवाब इसराइल ने यह बताया कि गज़ा जंग में ईरान बराह रास्त हमास और दीगर जंगजू तंजीमों को सपोर्ट कर रहा है, जो कि फ़लस्तीन में इसराइल के अगेंस्ट ऑपरेट करती हैं, जिसके रिएक्शन में इसराइल ने ईरान की एम्बेसी को सीरिया डमस्कस में निशाना बनाया। इस हमले के बाद जो हैरान कुन बात थी वो ये थी कि किसी भी इस्लामी मुल्क ने इस हमले की मजम्मत नहीं की और पूरी इस्लामी दुनिया इस पर खामोश तमाशाई बनकर बैठी रही, जिसके रिएक्शन में ईरानी हुकूमत ने जवाबी हमले का ऐलान किया, जो कि कुछ रोज़ कबल आपको देखने को मिला। यानी कि इसके बाद ये सूरत हाल तो बिल्कुल वाज़ेह हो जाती है कि ईरान ने फ़लस्तीनी गज़ा के मुसलमानों के जेनोसाइड का बदला लेने के लिए इसराइल पर हमला हरगिज़ नहीं किया, बल्कि इसराइल ने जो सफारती सतह पर उनकी एम्बेसी को अटैक करके उनकी सॉवरेनिटी को चैलेंज किया था, उसका जवाब देने के लिए ईरान ने इसराइल पर हमला किया। और इस हमले की ख़ास बात ये थी कि ईरान ने यह हमला अचानक नहीं किया, बल्कि अल-ऐलान इसराइल को और उसके दीगर इत्तेहादियों को बता कर किया, ताकि इसराइल अपने डिफेंस को मजबूत कर ले और उसकी हिफाजत के लिए उसका इत्तेहादी अमेरिका बहादुर भी मैदान में आ जाए। क्योंकि ईरान का मकसद इस हमले में कैजुअलिटीज़ या डिफेंस डिस्ट्रैक्शन नहीं था, बल्कि अपने पर हुए हमले को बैलेंस करना था। और इस हमले के बाद ईरान की तरफ से ये पैगाम जारी किया गया कि यह हमला दिफाई तवाज़ुन को बरकरार रखने के लिए किया गया और ईरान इस हमले को मज़ीद किसी भी जंग में एक्सलेट करना नहीं चाहता। इसराइल और दीगर खबररसां अदारों की रिपोर्ट्स के मुताबिक इस हमले में 99% मिसाइल्स को इंटरसेप्ट करके तबाह कर दिया गया, जबकि चंद बैलिस्टिक मिसाइल्स इसराइली डिफेंस सिस्टम से बचकर इसराइली एयरबेस को निशाना बनाने में कामयाब रहे। ताहम इसराइल की ये एयरबेस अभी तक ऑपरेशनल है और इसराइली मीडिया के मुताबिक ईरान के इस हमले को रोकने के लिए इसराइल को तकरीबन $1.5 बिलियन का नुकसान हुआ, जो कि एक बहुत बड़ी रकम है। यानी इसराइल को ईरानी हमले का दिफा इतना सस्ता नहीं पड़ा, बल्कि इस हमले को रोकने में इसकी इकोनॉमी की चूनें तक हिल गई हैं और इसराइल अपने डिफेंस को लेकर काफ़ी हद तक एक्सपोज भी हुआ है। और दूसरी तरफ इसराइल ने यह बयान दे दिया है कि इसराइल ईरान के इस हमले का भरपूर जवाब देगा, जबकि ईरान ने पहले ही ये पैगाम दे दिया है कि वो इस जंग को एक्सलेट नहीं करना चाहता, और अमेरिका ने भी इसराइल को खबरदार किया है कि अगर इसराइल ईरान पर जवाबी हमला करेगा तो इस हमले में अमेरिका इसराइल का साथ नहीं देगा, क्योंकि अमेरिका अब खुद भी किसी की जंग में खुद को ज़्यादा एंगेज नहीं करना चाहता, क्योंकि अमेरिकी अवाम जंगों से तंग आ चुकी है और इसका अमेरिकी हुकूमत पर बहुत प्रेशर है, जिसकी वजह से अमेरिका इसराइली जंग में खुलकर सामने नहीं आना चाहता। नाज़रीन, अगर पाकिस्तान में किसी दोस्त को ये लग रहा है कि ईरान ने इसराइल पर हमला करके गज़ा के बच्चों का बदला ले लिया है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। ईरान ने सिर्फ और सिर्फ अपनी दाखिली और दिफाई खुद मुख्तारी को चैलेंज करने का जवाब दिया है और इसराइल समेत दीगर मिडल ईस्ट ममालिक को भी ये खामोश पैगाम दे दिया है कि डोंट मेस विद अस, वी आर एलिजिबल टू कैच यू डाउन। लिहाजा सोशल मीडिया पर जो बहस चल रही है कि पाकिस्तान, जो कि एक एटॉमिक ताकत है,
دنیا کی بہترین آرمی اس کے پاس موجود ہے، ایران سے بہتر ایئر فورس اس کے پاس موجود ہے، تو وہ بھی ایران کی طرح اسرائیل پر حملہ کیوں نہیں کرتا؟ تو حقیقت یہ ہے کہ پاکستان اور ایران میں سب سے بڑا فرق اکنامک کنسرنز کا ہے۔ ایران 40 سال سے انتہائی سخت اکنامک سینکشنز کو برداشت کر رہا ہے، جس کی وجہ سے وہ پوری دنیا سے کٹ آف ہے، اور بحیثیت ملک وہ ایک بہت بڑا ملک ہے، لیکن وہ 4 دہائیوں سے سینکشنز کو فیس کر رہا ہے، اور اس لیے اس کے پاس کھونے کو کچھ بھی نہیں ہے۔ آج اسرائیل پر اس نے اٹیک کیا ہے تو اس کو پتا ہے کہ وہ آلریڈی سینکشنز کے اندر ہے، اور اسی لیے وہ حملہ بھی کر چکا اور اپنے دفاع کو پوری دنیا پر ثابت بھی کر چکا، اور اسی لیے ایران کا اسرائیل پر حملہ کرنا اور پوری دنیا پر خود کو ثابت کرنا ضروری تھا، اور ایران اپنی خود مختاری اور حفاظت کا جو پیغام دینا چاہتا تھا وہ کامیابی سے دے چکا، جس کا تعلق فلسطین اور غزہ کی بے بس عوام کے ساتھ ہرگز نہیں ہے۔ رہ گئی پاکستان کی بات، تو پاکستان میں جو لوگ تیسری عالمی جنگ جو فیصلہ کن جنگ ہوگی اس کا انتظار کر رہے ہیں، تو ابھی انتظار کریں، ابھی وہ مرحلہ نہیں آیا۔ یہ حملہ مسلم امہ کے درد میں نہیں ہوا، بلکہ ایک ملک کا اپنے ملک کی مفاد میں کیا گیا حملہ ہے، جس کا تعلق امت مسلمہ کے درد سے ہرگز نہیں۔ اور جہاں تک سوال ہے کہ پاکستان اسرائیل پر حملہ کیوں نہیں کرتا، تو پاکستان کے اندرونی مسائل جو معاشی بھی ہیں، دفاعی بھی ہیں، امن و امان کے بھی ہیں، پاکستان اپنے اندرونی مسائل سے نبرد آزما ہونے میں ہی اگر کامیاب ہو جائے تو اس سے بڑی کامیابی نہیں ہوگی، کیونکہ ابھی پاکستان اس قابل نہیں کہ وہ امت مسلمہ کی لڑائی لڑ سکے۔ پاکستان کو اس وقت صرف اپنی لڑائی لڑنی ہے، اور وہ معاشی لڑائی ہے، امن و امان کی لڑائی ہے، سیاسی استحکام کی لڑائی ہے، اور ملک کی ترقی کی لڑائی ہے۔ یہ سب لڑائیاں جیتنے کے بعد یہ ملک پاکستان اس قابل ہو سکے گا کہ وہ اسرائیل کو آنکھیں دکھا سکے۔ فی الحال پاکستان میں اتنی پسلی موجود نہیں۔ دوسری طرف ایران نے اعلان جب اسرائیل پر حملہ کیا تو امریکہ بہادر، برطانیہ، فرانس تو اسرائیل کی مدد کو آن پہنچے تھے، لیکن ایک ایسا ملک بھی اسرائیل کی مدد کو آن پہنچا جو امت مسلمہ کا وارث خود کو خیال کرتا ہے، لیکن اس نے امت مسلمہ سے غداری کی اور بھرپور غداری کی، اور وہ ملک ہے جارڈن۔ جی ہاں دوستو، ایک عرب مسلم ملک ہونے کے باوجود اس نے ایران اسرائیل کنفلکٹ میں اسرائیل کا ساتھ دیا ہے، اور ایرانی میزائلز اسرائیل پر گرنے کے لیے جب جارڈن کی ایئر سپیس میں سے گزر رہے تھے تو جارڈن ملٹری نے ایرانی میزائلز کو انگیج کر کے کئی میزائلوں کو اسرائیلی ایئر سپیس میں داخل ہونے سے پہلے ہی تباہ کر دیا، جس سے آپ کو اس بات کا اندازہ ہو جانا چاہیے کہ گریٹر اسرائیل، جس میں جارڈن، مصر، سعودی عربیہ کا کچھ علاقہ اور دیگر مشرق وسطیٰ کے علاقے آتے ہیں، یہ سب کے سب انڈر گراؤنڈ اسرائیل کے ساتھ ہاتھ ملا چکے ہیں اور ان کے مکمل حمایتی ہیں، جن کو غزہ کے معصوم بچوں کا خون نظر نہیں آتا۔ ان لوگوں کے دل معصوم مسلمان بچوں کا خون دیکھ کر نہیں کانپتے، کیونکہ اللہ نے ان کے دلوں کو سخت کر دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ امت مسلمہ کی آزمائشوں کو ختم کر دے اور مسلمانوں کو یہود و نصارہ کے خلاف یکجا کر دے۔ آمین ثم آمین۔ امید کرتا ہوں ناظرین آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔